जी अस्सलाम वालेकुम। आप सबको कुरानिक वेलफेयर सोसाइटी के ऑनलाइन कुरान लर्निंग प्रोग्राम के अंदर खुश आमदीद कहा जाता है। जैसा कि पिछले सेशंस के अंदर हमने इस चीज़ को समझा कि जो 3D प्रोग्राम है जो ज़ुबैर शबीर साहब हमें टीच कर रहे हैं, हमें उसके कुरान की हिकमत और रहनुमाई दे रहे हैं। 3D प्रोग्राम जिसमें उम्महात, अबना और रिजाल के हवाले से बात की जा रही है। तो उसमें पिछले 4 हमने सेशंस के अंदर उम्महात के बारे में बात की और हमने ये देखा कि कुरान पाक किस तरह से हमें बेहतरीन अंदाज में रहनुमाई फ़राहम कर रहा है मुख्तलिफ़ मिसालों के ज़रिए, जिनमें उम्मे मूसा की मिसाल है, उम्मे ईसा यानी हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम और हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम की वालदा की मिसाल है। और अल्लाह ताला हमें ये दिखाता है कि किस तरह औलाद की जो तरबियत है वो माँ के पेट से शुरू हो जाती है और उसके बाद फिर ड्यूरिंग द प्रेगनेंसी और बर्थ के बाद भी वो तरबियत कितनी अहम होती है कि वालदैन और ख़ुसूसी तौर पर वालदा और फिर उनके साथ जो उनकी नानी हैं, दादी हैं, बच्चों के बुज़ुर्ग हैं और दीगर रिश्तेदार हैं, तो हर रिश्ता अपना एक ख़ास मुकाम रखता है और हर रिश्ते की उतनी ही इम्पोर्टेंस है औलाद की तरबियत के अंदर कि हर इंसान जो है वो या अब का दर्जा ले सकता है अपने बच्चों के साथ, अपने रिश्तेदारों के साथ। तो ये बड़ी अच्छी जो हमें रहनुमाई मिलती जा रही है, उस सिलसिले को हम आगे अब बढ़ा रहे हैं। और नेक्स्ट स्टेज पे हमारा जो अब ऑडियंस है, हमारा जो टारगेट ग्रुप है बेसिकली वो अबना है। अबना में हमने जो टॉपिक चुना है तो इसके वजह से ज़ुबैर शबीर साहब हमारे साथ मौजूद हैं। तो अस्सलाम वालेकुम ज़ुबैर भाई, कैसे हैं जी आप? खैरियत से हैं? जी, वालेकुम सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह जी, आई एम फाइन, अल्लाह का शुक्र है, जी अल्हम्दुलिल्लाह। जी ज़ुबैर भाई, बहुत शुक्रिया पहले तो आपका इस सारे प्रोग्राम को आप जिस तरह माशाल्लाह लेके चल रहे हैं, जिस खूबसूरती से चीज़ें बयान हो रही हैं और बहुत अच्छी फीडबैक आ रही है उम्माहात की तरफ से भी और जो हमारे मर्द हज़रात हैं उनकी तरफ से भी कि हमें बहुत कुछ सीखने को मिल रहा है इस प्रोग्राम के अंदर, बतौर ख़ास बच्चों अल्हम्दुलिल्लाह। की जो तरबियत है उसके हवाले से। तो आज जी, थोड़ा-सा आप हमें बताएँ कि हम किस एज ग्रुप के हवाले से ज़्यादातर बातचीत करेंगे और क्या हमारा टारगेट होगा इस सेशन के अंदर? तो फिर हम उसके साथ जो अगले जो क्वेश्चंस हैं उनका आगाज़ करते हैं। जी, जज़ाकल्लाह, बहुत शुक्रिया। पहली बात तो ये है जी कि अल्हम्दुलिल्लाह, ये एक मुश्तरका कोशिश है कि जिसके नताइज अल्हम्दुलिल्लाह सामने आ रहे हैं और इस कदर खूबसूरती से आ रहे हैं कि नो डाउट हमें महसूस होता है। और लोगों के जो कमेंट्स हैं, जो उनकी बातचीत है, उनका जो राब्ता करना है, उससे भी हमें इस चीज़ का एहसास हो रहा है कि अल्हम्दुलिल्लाह हम एक अच्छी चीज़ डिलीवर करने में अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह हमें कामयाबी अता कर रहा है। सो अल्हम्दुलिल्लाह। सेकेंडली जी, आज जो हम बात करेंगे, यकीनन हम अब दूसरे फेज में दाखिल हो चुके हैं। उम्माहात से अब बात जाएगी अबना में। अच्छा, इसमें ये जो 3D प्रोग्राम है हमारा, थ्री डायमेंशनल, इसमें कहीं भी हमें किसी भी एक फेज में किसी दूसरे फेज के लोगों की एब्सेंट नहीं चाहिए। ये उम्माहात भी ज़हन में रखें, ये हमारे नौजवान भी ज़हन में रखें और ये हमारे जो मर्द हज़रात हैं वो भी ज़हन में रखें कि यहाँ मौजूद हर प्रोग्राम का ताल्लुक इन तीनों से है। हमारी यूथ से भी है और पेरेंट्स में माँ-बाप दोनों से है। तो ऐसा नहीं है कि अबना के प्रोग्राम में माएँ या बाप जो हैं, जो वालिद हैं, वो गायब हो जाएँ। तो हमारी दरख्वास्त ये है कि चूँकि ये हमारा एक पूरी फैमिलीज़ के लिए है और उन तमाम लोगों के लिए कि जो इस माशरे का हिस्सा हैं, तो हम ये चाहते हैं कि हमारे इस प्रोग्राम में पूरी-पूरी फैमिलीज़ बैठकर इस प्रोग्राम को देखें, सुनें और इस पर जो भी सवाल उनका उठता है या जो भी बातचीत वो करना चाहते हैं, तो उस पर भी हम इंशाल्लाह हमें खुशी होगी। तो अभी जो हम अपनी बात का आगाज़ करेंगे जी, ये हम शुरू करेंगे कि 7 साल से लेकर 18 साल पहले। पहली बात हमारी तो होगी कि इस फ़ेज़ में जो बच्चे होते हैं, क्योंकि माँओं को ज़्यादातर प्रॉब्लम जो है वो वालिदैन को वो ये होती है कि कैसे हम लोग ये 7 साल से 18 साल के बच्चे को इस किताब करीम की तरफ लेकर आएँ कि जो ज़िंदगी बख्शती है इंसान को और इंसानी माशरे को। तो पहले हम शुरू में इस पर थोड़ी-सी बात कर लेंगे और फिर हम उन नौजवानों की तरफ जाएँगे कि जिनका ताल्लुक बलूगत से है, जिनका ताल्लुक 18 साल से ऊपर, फिर वो जितनी भी चाहे ऐज के हों, हम उनसे खिताब करेंगे जी इंशाअल्लाह ताला। अभी स्टार्ट जो होगा हमारा वो 7 साल से 18 साल के बच्चों तक का होगा और इससे हम बात का आगाज़ इंशाअल्लाह ताला होगा जी। ज़ाकिर। जी, बहुत शुक्रिया ज़ुबैर भाई आपका। आपने बड़ी खूबसूरती से बयान किया और सब सामीन को भी अब पता चल गया कि किस एज ग्रुप को हम टारगेट कर रहे हैं आज के सेशन में। तो जो जी, पहला सवाल हमारा है नेचुरली जो सबके ज़हन में आता है
کہ جب ہم ابنا کا لفظ یوز کرتے ہیں تو یہ لفظ جو ہے اولاد سے کس طرح مختلف ہے، کیونکہ آپ کا جو ایکسپرٹیز ہیں، جو آپ کی اسپیشلٹی ہے، وہ یہی بات ہے کہ قرآن پاک کے اندر ایک معنی کے لیے دو الفاظ استعمال نہیں ہوئے، تو اس میں ہم جی کیسے فرق کر سکتے ہیں اولاد اور ابنا کے؟ جی بالکل بالکل جی، قرآن کریم میں اولاد اور ابناء میں یہ لغت کے پہلے میں ایک فرق بتا دیتا ہوں، پھر ہم لسان کے اوپر بات کر لیں گے۔ لغت کے اندر جو ہے اولاد اور ابناء میں یہ فرق ہے کہ اولاد میں ذکور بھی آتے ہیں، مرد بھی ہوتے ہیں، اور اناث یعنی خواتین بھی ہوتی ہیں۔ تو لڑکے اور لڑکیاں دونوں جس میں آتی ہیں وہ اولاد کے اندر آتا ہے، وہ لفظ وہاں پر اولاد کا لفظ آتا ہے۔ لیکن ابناء کا لفظ جو ہے لغت نے تو مخصوص کیا ہے لڑکوں کے لیے، مردوں کے لیے، انہوں نے کہا جی یہ لڑکوں کے لیے مخصوص ہے۔ لیکن چونکہ ہم یہ بتا رہے ہیں کہ جہاں پر اولاد کا لفظ آتا ہے وہاں پر تولید ہوتی ہے، وہاں پر ولادت کا ظہور ہے، تو وہاں پر آپ کو ایک بایولوجیکل ایگزسٹنس ملے گی کسی بھی انسان کی۔ لیکن جب آپ ابناء کا لفظ استعمال کریں گے تو وہاں پر بات آئیڈیولوجیکل ہوگی، اب وہ چاہے کنورسیشن ہو یا ریلیشن ہو، وہاں پر قرآن کریم ابناء کا لفظ لے کر آتا ہے۔ تو اس کی بہت سی مثالیں ہم پہلے بھی بیان کر چکے ہیں، یہاں بھی بتا دیتے ہیں کہ یا بنی ارکم معنا، یا بنی انی ارا فی منامی انی اذبحک، اور اس طرح بہت سے الفاظ آپ کو ملیں گے۔ یا ابن امہ کا ورڈ آپ دیکھ لیں، جو پچھلے دنوں ہم نے بات کی حضرت ہارون اور حضرت موسیٰ کے اوپر۔ تو اب کا لفظ جب وہ ابنا میں آئے گا یا اب کے اندر آئے گا، وہاں پر بات آئیڈیولوجیکل ہوگی، یا آئیڈیولوجیکل کنورسیشن ہوگی، یا وہاں پر آئیڈیولوجیکل ریلیشن ہوگا۔ یہ دونوں چیزیں آپ کو وہاں پر اس کا آنسر ملے گا۔ تو ابناء کا تعلق چونکہ ایک شعوری اور آئیڈیولوجیکل جو ہے وہ بچوں سے ہے، تو اس میں ایسا نہیں ہوگا کہ ہم اس کو مخصوص کر دیں صرف لڑکوں کے لیے۔ تو ابناء کی مفاہیم میں ہم دیکھیں گے کہ یہ ابناء میں ہماری بیٹیاں بھی آئیں گی اور ہمارے بیٹے بھی آئیں گے۔ لغت میں بے شک یہ بات جو ہے وہ لڑکوں کے لیے مخصوص ہے یہ ابناء کا لفظ، لیکن چونکہ ہم اس سے ایک تربیت اخذ کر رہے ہیں، ایک پیغام لے رہے ہیں، اور اس میں سے نتائج حاصل کر رہے ہیں کہ کہاں کہاں پر یہ گفتگو آئی ہے، اور کیا یہ لفظ جو ہے یہ بچیوں کو بھی اپنے ساتھ شامل کرتا؟ بالکل جی، تربیت میں ہمارے بچے بھی شامل ہیں اور ہماری بچیاں بھی شامل ہیں۔ تو ہم ابناء کے لفظ میں دونوں کو کور کرنے کی کوشش کریں گے انشاءاللہ، جس حد تک ہماری کوشش ہوگی۔ تو یہ جو بنیادی فرق ان دونوں کے درمیان ہے، اولاد میں بایولوجیکل ایگزسٹنس ملے گی، اور ابناء میں آئیڈیولوجیکل ایگزسٹنس جو ہے وہ آپ کو ملے گی۔ یہ بنیادی فرق ہے جی۔ جی یہ بڑا اہم پوائنٹ آپ نے سامنے رکھا ہے ہم سب کے، کہ جس طرح اولاد کے اندر بیٹا اور بیٹی دونوں شامل ہیں، تو ابناء کے اندر بھی میل اور فیمیل، لڑکا اور لڑکی دونوں ہی شامل ہیں، اور دونوں جو ہے وہ نظریاتی بیسس کے اوپر ہم ان کی بات کر رہے ہیں، صلاحیتوں کے جی اوپر ہم بات کر رہے ہیں اس کی۔ تو یہ جی بڑا ایک جی کنفیوژن لوگوں کی ذہن میں ہوتی ہے اس چیز کے بارے میں کہ شاید جی یہاں پہ صرف لڑکوں کی بات ہو رہی ہے۔ بالکل، کیونکہ اگر ہمارا جو مقصد ہوتا وہ اگر کسی کی جسمانی وجود کے اوپر بات کرنا، تو پھر تو ٹھیک ہے، یہ بات اس حد تک تو بات ٹھیک تھی۔ لیکن چونکہ ہمارا تعلق شعوری تربیت سے ہے، تو شعوری تربیت میں یہ دونوں شامل اچھا، جو نیکسٹ ہمارا جو ایک کنسرن ہے بہت سارے پیرنٹس کا، وہ یہ ہوتا ہے کہ اب چھوٹا بچہ ہے 6 سال 7 سال 8 سال کا، اب اس کو قرآن پاک کوشش کرتے ہیں تجوید سے پڑھانے کی، قرآن نورانی قاعدہ وغیرہ پڑھانے کی، لیکن جو بانڈ ہے قرآن پاک کے ساتھ وہ نہیں بنتا بچوں کا، جو رغبت ہے وہ نہیں آتی، بلکہ ایک زبردستی یا ایک مجبوری سے جو نا بچے پڑھتے ہیں۔ تو اس کو ہے۔ کس طرح سے آپ سمجھ سکیں قرآن پاک ہمیں کیسے اپنے ساتھ جوڑ سکتا ہے اس ایج گروپ میں بھی؟ بالکل بالکل، یہ بہت زبردست سوال ہے، اور میں سمجھتا ہوں اس سوال سے پہلے نا ایک بات میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں، اور وہ بات یہ ہے کہ آپ کو یاد ہوگا، مجھے تو بڑے اچھی طریقے سے یاد ہے کہ پنجاب میں، خاص طور پہ پنجاب کی ہم بات کریں گے، پنجاب کی جو زندگی ہے یہاں پر ہم نے یہ دیکھا بچپن میں، اور بھی شاید ہوتا ہوگا سرحد میں یا کسی اور مقام پر بھی، کہ جب بچوں کو ہم لوگ مسجد بھیجتے تھے سپارہ پڑھنے کے لیے، تو وہاں پر ہمارے ماں باپ جو ہیں وہ ان الفاظ کے ساتھ ہمیں روانہ کرتے تھے کہ میرا بیٹا یا بیٹی جو ہے وہ سبق کے لیے جا رہا ہے۔ وہاں پر سبق کا ورڈ استعمال ہوتا تھا، یہ بعد کی ٹرم ہے کہ جی اب ہم نے سپارہ پڑھنے جا رہا ہے۔ ہمارے ہاں پہلے پنجابی میں کہتے تھے کہ میرا پتر یا میری تھی سبق پڑھن جا رہی، سبق لئی جا رہی۔ اچھا جی،
अब वो सबक का वर्ड जो होता था ना जी, चूंकि सबक लेसन है, तो आप यकीन कीजिए कि उस जमाने में कोई ना कोई लेसन मिल ही जाता था, कोई ना कोई बात मिल ही जाती थी। तो आज भी अगर हम अपने बच्चों को कुरान करीम महज पढ़ने के लिए नहीं, बल्कि हमने उनसे ये पूछना है कि आपने सबक हासिल किया है, तो क्या सबक हासिल किया है, आपको क्या लेसन हासिल हुआ है। तो अब जब वो लेसन की हम बात करेंगे, तो हम दुनियावी तालीमात में जब आते हैं तो हम बच्चे से पूछते हैं कि जी आपने क्या सीखा इसमें से, आपको क्या लेसन मिला। लेकिन ये रवैया हमारा कुरान के साथ या कुरानी आयात के साथ नहीं है। लेकिन पहले ये था, मैं आपसे अर्ज कर रहा हूँ कि हमें जब भेजा जाता था तो हमें कहा जाता था कि हमारे बच्चे सबक के लिए जा रहे हैं, मस्जिद में सबक के लिए। तो उस जमाने में भी बहुत सी ऐसी मैं मिसालें आपके सामने रख सकता हूँ कि बहुत से सबक हमने अपने उस्ताद से सीखे, वो सिखाते थे। और उसमें हमारी इखलाकी तरबियत, उसमें हमारी सारी चीजें होती थी, उस्ताद और शागिर्द का एक रिलेशन, और उसमें एहतराम और इज्जत और तरबियत और ये सारी चीजें। तो आज भी अगर हम उस कल्चर को थोड़ा सा प्रमोट करें और कुरान के हवाले से अपने बच्चों में ये ना कहें कि उठे बेटा आप कुरान पढ़ लें, तो जब हम ये कहें कि उठे बेटा आप सबक हासिल कर लें, और सबक हासिल करने में उस बच्चे को ये मालूम होगा कि मैंने इसमें से कुछ लेना है, जो फिर बाद में मैंने अपने माँ बाप के पूछने पर उन्हें बताना है कि मैंने अगर ये आज ये चीज पढ़ी है तो उसका क्या मतलब है, मैंने इस तरह पढ़ा है तो उसका क्या मतलब। तो ये भी हमारी एक दरख्वास्त होगी कि हम हमारे बच्चे जो हैं वो अ, इस तरफ भी आए, हमारे वालिदैन खास तौर पर। दूसरी बात मैं आपसे अर्ज करूं कि कुरान करीम बाकमाल और बाजमाल किताब इसलिए है कि ये हर इंसान को या हर माशरे, हर कौम को उनकी जहनी सतह के मुताबिक उनको शऊरी ग़िज़ा फराहम करता है। ये ये कुरान, ये किताब हर इंसान को उसकी जहनी सतह, हर कौम को उसकी जहनी सतह के मुताबिक उसको शऊरी ग़िज़ा फराहम करती है ये किताब। तो जनाब हमने ये देखना होगा कि अब मेरा बच्चा जो है या मेरी बच्ची जो है वो 7 साल की है, या वो 7 साल से 18 साल के किसी भी उसमें साल में उसकी हैं, वो 12 या 14 या 15 या जितने भी। तो मैंने ये देखना है सबसे पहले कि वो कौन सी चीज है जो हमारे बच्चों को अट्रैक्ट करती है। तो दो चीजें एक बड़ी तहकीक के बाद सामने आई कि बच्चा जो है वो छोटी सूरतों को बहुत पसंद करता है, खास तौर पर सूरह कौसर को बहुत पसंद करता है, सूरह इखलास को बहुत पसंद। उसकी कोशिश, एक तो उसको ये लालच होती है कि नमाज जल्दी खत्म हो जाती है, दूसरी उसको ये लालच होती है कि ये शॉर्ट है, और उसका जो जो अंदाज है उसके पढ़ने का वो भी बड़ा दिलचस्प है कुरान करीम के अंदर, कि बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, इन्ना अतैनाकल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वनहर, तो ये अल्फाज आप देखें, इनके अंदर एक तरन्नुम है कि जिसको वो बच्चा जो है वो बहुत इंजॉय करता है, उसमें एक अंदाज है उसका। अच्छा, छोटी सूरतें जब हम अपने बच्चों को दें, एक तो ये है कि छोटी छोटी सूरतें जो हैं ये बच्चों को जल्दी याद भी हो जाती हैं। और फिर अगर इन छोटी छोटी सूरतों में हम बच्चों को कीवर्ड्स देना शुरू कर दें, मिसाल के तौर पे अगर मैंने अपने बच्चे को सूरह कौसर दी और मैं उससे पूछूं कि देखिए जी इस सूरह कौसर में मैं आपसे ना 3 सवाल पूछूंगा, ये आपका एक क्विज हो जाएगा। अच्छा, इसमें ये बता दीजिए कि कौसर किसे कहा जाता है, इसमें वनहर किसे कहते हैं, इसमें अबतर किसे कहते हैं। तो यूं जब हम अपने बच्चों से इन छोटी छोटी सूरतों के अंदर छोटे छोटे कीवर्ड्स पूछना शुरू करेंगे, तो ना कि सिर्फ वो बच्चे हमारे उनको इनके मफाहिम भी पता चलेंगे, और हमने उनकी जहनी सतह के मुताबिक उनको आंसर करते चला जाना है। ऐसा नहीं है कि जो बच्चे को हम बताएंगे वही हम बड़े को बताएंगे, नहीं। हमने तरतीब के साथ उसके उसके जहन को पुख्ता करना है। एक तो हमारा तरीकाकार ये होना चाहिए। दूसरा जो इससे भी ज्यादा बेहतरीन तरीकाकार है अपनी औलाद को कुरान करीम की तरफ लाने में, कि आप ये देखिए कि कोई भी बच्चा जो है वो फितरत के साथ बड़ा जुड़ा हुआ होता है, फितरत के साथ उसको बड़ा मजा आता है, उसे ईवन की मिट्टी में खेलना उसे बहुत अच्छा लगता है, उसे छोटे जानवरों के साथ खेलना उसे चरिंद परिंद बहुत अच्छे लगते हैं, वो तितलियों से बहुत मोहब्बत करते हैं। अब बच्चों का ये हाल, तो अगर वो फितरत के साथ जुड़े हुए हैं, तो आप देख लीजिए कि इस वक्त हमारा जो मीडिया है उसमें जो कार्टून्स हैं उनकी व्यूवरशिप आप देखें तो बंदा हैरान हो जाता है कि वो बिलियंस में चली गई हैं उनकी व्यूवरशिप्स, मिलियंस में उनकी व्यूवरशिप होती है। उसकी बुनियादी वजह ये होती है कि वो बच्चे को इमेजिनरी तौर पर उस माहौल, उस जगह पर ले जाते हैं कि वो बच्चा अपने आप को उस जंगल में महसूस करता है, उन जानवरों के दरमियान, के जहां पर एक
कार्टून फिल्म चल रही है या एक हादसा हो गया है या कुछ इस तरह। तो और मुख्तलिफ जानवरों को बात करते हुए भी दिखाया गया है। तो आप ये देखिए कि बड़ी अजीब सी एक वो अट्रैक्शन पैदा करते हैं कार्टून्स। लेकिन अगर यही चीज हम लोग, इसी चीज को इस्तेमाल करते हुए हम लोग कुरान करीम में अपने बच्चों को फितरत के साथ जुड़े हुए उन जानवरों की स्टोरीज भी साथ साथ बताते चलें, कि मिसाल के तौर पे अगर हम सूरह फील अपने बच्चे को बताएं, तो वो छोटा बच्चा जो है उसके अंदर दिलचस्पी पैदा होती है कि एक हाथी की बात हो रही है, हाथी वालों की बात हो रही है, ये क्या हुआ था हाथी वालों के साथ, हाथी आए थे, हाथी वालों के साथ क्या हुआ था, ये एक अट्रैक्शन पैदा होती है। इसी तरीके से बच्चे को अगर हम ये बताएं कि ये देखें कि हुदहुद एक परिंदा है, उसके बारे में ये देखें बात हो रही है, बाद में हम उसे बताते रहेंगे कि वो कौन सा परिंदा है जिसकी बात कुरान करीम ने की है, लेकिन इब्तदाई दौर में हमें उसे वही परिंदा बताना होगा जो कुरान करीम ने बताया है। इसी तरीके से इब्तदाई तौर में हमें उस चींटी की बात भी अपने बच्चों को बतानी होगी दिलचस्पी के साथ, कि वो हजरत सुलेमान के साथ एक चींटी जो है वो कैसे कन्वर्सेट कर रही है। बाद में हम बताएंगे कि वो चींटी कौन थी और कैसी थी, और उनकी शौरी हालत के ऊपर हम बयान करेंगे। तो इसी तरीके से सूरह बकरा के अंदर आप आ जाए, गाय का वाक्य आ जाएगा। तो कहने का मतलब ये है कि अगर हम इन बच्चों को इन वाकयात के साथ, उनके साथ अटैच करते चले जाएं, उनके हालात, वाकयात और ख्यालात के मुताबिक डोज तैयार करें डेली बेसिस के ऊपर, कि आज हमने कौन सी डोज, कौन सी आयत बतौर दवाई अपने बच्चे को देनी है और वो काम करेगी। हमें इस बात पर यकीन होना चाहिए कि मेरा बच्चा किस पोजीशन में है। तो आजकल तो मैं देख रहा हूँ कि वो ऑनलाइन कुछ बॉक्सेस वगैरह भी आजकल आ गए हैं, और उसमें उन्होंने एक बड़ी जबरदस्त चीज फराज भी मैंने देखी, कि वो एक बॉक्स है, उसमें एक सेगमेंट उन्होंने बनाया सैड, एक सेगमेंट उन्होंने बनाया हैप्पी, एक सेगमेंट बनाया कि कोई और, तो सिचुएशंस के ऊपर ना उन्होंने कार्ड्स रखे हैं उसके अंदर। तो वो कहते हैं अगर आप परेशान हैं तो आप ये वाले कार्ड्स निकाल लें। अब जब वो कार्ड्स निकालते हैं तो उसमें हौसले वाली बातें लिखी हुई हैं, उसमें मायूस मायूस नहीं होना आपने। अच्छा, वो सारे पैगामात उन्होंने कुरान के ना उसके अंदर डाले। अच्छा, दूसरे में उसमें उन्होंने ये डाला हुआ है कि जी इसमें अगर आप खुश हैं तो फिर आप ये देख लें कि ये खुशी बरकरार नहीं रहेगी, आपने इसको कैसे फील करना है, आपने इसके अंदर कैसे सिचुएशन को हैंडल करना है। आप किसी मुश्किल में हैं तो ये देख लें कौन कौन सी आयत हैं। तो वो बॉक्स बड़ा, मुझे तो बहुत पसंद आया, जिसने भी वो बनाया है, लेकिन उसने बड़ा जबरदस्त बनाया कि बच्चों के अंदर ये चीज इंटरेस्ट पैदा करना कि वो कुरान करीम की तरफ आए। तो दरखास्त हमारी ये है कि ये हमारे जो बच्चे हैं इनको इन दो तरीकों से हम लोग अगर गाइड करते चले जाएं, और इसके साथ साथ हम उनसे ये पूछें कि आज आपने कुरान करीम का क्या सबक हासिल किया है, ये है वो बात कि जो आपके दरमियान भी एक मोहब्बत पैदा करेगी। सेकेंडली, उस बच्चे के दिमाग पर लगातार ये दस्तक देते चले जाएं कि ये किताब करीम जो है ये महज लफाजी के लिए नहीं, ये किताब करीम आपकी जिंदगी बदलने के लिए आई है, और आपके जरिए वो ये किताब इस कायनात को बदल देगी इंशाल्लाह। तो हमने ये पैगाम जो है अपने बच्चों को देने, और इस अंदाज में मैं समझता हूँ कि काफी फर्क आ सकता है। जी, बहुत खूबसूरत आपने बात की कि बच्चों को उस इमेजिनरी वर्ल्ड में लेके जाया जाए और उनके साथ उनके ज़हनी सतह के ऊपर बात की जाए। और यही बात शायद कुरान पाक में हज़रत अम्बिया के साथ भी मंसूब करता है कि वो अपनी कौम के साथ उनकी लिसान में बात करते थे, उनकी ज़ुबान में जी। बात करते थे, जिससे उनको आसान फहम रहे। तो यही जी, शायद वो नुक्ता है कि हम बच्चों को कनेक्ट कर सकते हैं और पेरेंट्स की इसमें बड़ी जिम्मेदारी है। बहुत बड़ी। तो अब जो नेक्स्ट चैलेंज हमारा आता है वो ये है कि अब जो मोबाइल और टेक्नोलॉजी का दौर है, इंफॉर्मेशन का दौर है, बच्चा कुरान पाक खोलता है, लेकिन हमने जैसे पिछले सेशन में भी बात की कि किताब तो खुद पे मरकूज करवा देती है, लेकिन डिस्ट्रैक्शन जो है मोबाइल और टेक्नोलॉजी के जरिए से बहुत ज़्यादा है। तो उसमें कुरान पाक कोई असलूब या कोई ऐसे असूल तय करता हो कि हम इस जदीदियत के साथ या इस जदीद टेक्नोलॉजी और इस इतने फ्लो ऑफ इंफॉर्मेशन के साथ अपने बच्चों में कोई सलाहियत ऐसी उजागर कर सकें कि वो इतनी मालूमात में से या इतना जो अच्छी और बुरी मालूमात हो उनमें से खैर पैदा करने की कुव्वत या ताकत हासिल कर सके, वो कैसे कोई मुमकिन हो सकता है? वाह। हाँ, बिल्कुल। बिल्कुल, ये बहुत जबरदस्त और बहुत बड़ा सवाल है। और ये आ, मैं ये एक चीज इस तरफ जाने से पहले एक चीज मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ
हमारे प्रोग्राम्स हुए इस्लाम आबाद में भी और यहाँ पर भी और कुछ मसाजिद में भी और बहुत सारी एकेडमीज में भी। तो वहां पर हमने ये देखा, उमूमी तौर पर एक चीज हमारे माशरे में हमने देखी है कि हमारे माँ बाप दूसरे बच्चों के साथ, और हम भी अक्सर औकात दूसरे बच्चों से ये पूछते हैं कि एक एक पॉपुलर सवाल है हमारे पूरे पाकिस्तान का कि बेटा आप बड़े हो के क्या बनेंगे। ठीक है जी, ये एक सवाल है हमारे, आप बेटा बड़े हो के क्या बनेंगे। अच्छा, इस मैंने अर्ज किया ना कि ये अगर हम लॉजिक समझ जाए ना कि एक गलत सवाल का जवाब, एक गलत सवाल, 100 सही जवाब मिलकर भी ना एक गलत सवाल का को सेटिस्फाई नहीं कर सकते। 100 सही जवाब मिलकर भी एक गलत सवाल को सेटिस्फाई नहीं कर सकते। इस पर हम पहले बात कर चुके हैं कि हम बच्चों से पूछते थे बेटा अल्लाह कितने हैं। अब ये कितने का लफ्ज उसे लातादाद खुदाओं का तस्वर दे देता है। तो पता चला कि ये खुद सवाल ही बहुत नेगेटिव है, जो हमने अपने बच्चों से नहीं पूछना, क्योंकि हमें पता है कि अल्लाह अल्लाह एक है, वाहिद है और अहद है। तो ये सवाल बनता नहीं है। इसी तरीके से आज हम जब ये सवाल करते हैं कि बेटा आप बड़े होके क्या बनेंगे, तो ये एक ऐसा सवाल है जो बच्चे की मौजूदा उसकी हालत में उसे एब्सेंट कर देता है। वो उसकी उसकी मौजूदा हालत से उसको बेगाना कर देता है कि वो ये समझता है कि मैं आज जिस हालत में हूं यहां पर मैं एग्जिस्ट ही नहीं कर रहा। मेरी एग्जिस्टेंस स्टार्ट होगी जब मैं कुछ बन जाऊंगा। तो बेटा आपने क्या बनना है, तो फिर वो उसको क्या बनना है, बड़े होकर क्या बनना है, तो फिर वो पहले कहता है कि मैं छोटा हूं, अभी तो मैं कुछ भी नहीं हूं। अब जब मैं बड़ा हो जाऊंगा तो फिर मैं मुझे किसी पोस्ट पर पहुंच के इनको बताना है कि देखें जी मैं आज बन गया। तो हमसे भी ये सवाल हमारे सामने भी पूछे गए। तो फिर उनको हमने उनके वालिदैन के साथ हमने बात की। हमने कहा देखिए आप जरा एक बच्चा ले आइए हमारे सामने और उसके साथ आप पूछें उनसे सवाल और फिर हम आपको बताएंगे कि आप अब करना क्या है। तो यही हमने किया। बच्चा आया, उन्होंने पूछा जी आप बड़े होके क्या बनेंगे। तो अब वो बच्चा जो था वो खामोश था। तो हमने उनके साथ बात करना शुरू करी। हमने कहा जी देखिए, बड़े होकर क्या बनेंगे, आप इनसे ये पूछें कि ये क्या बने हुए हैं। आपको क्या लगता है कि ये जो शख्सियत आपके सामने खड़ी है ये कितनी कमाल है। आप इनसे ये पूछें कि क्या बने हुए हैं। ये अपने घर के जिम्मेदार बने हुए हैं, ये अपनी पढ़ाई के जिम्मेदार बने हुए हैं, ये छोटे बहन भाई बड़े बहन भाइयों को केयर करने वाले हैं, ये जिम्मेदारी है इनकी। अच्छा अब उस बच्चे की इस पर्सनैलिटी को जब हमने बयान करना शुरू किया तो फिर उनके माँ बाप को हमने ये बताया कि देखिए आप अपने बच्चे से ये मत किसी के भी बच्चे से ये मत पूछें कि आप बड़े होकर क्या बनेंगे। आप उसे ये बताएं कि आप इस वक्त क्या बन सकते हैं, इस वक्त आप क्या बन सकते हैं। अब इस वक्त आप क्या बन सकते हैं में आप ये देखिएगा कि कुरान करीम में एक बड़ी बड़ी कमाल चीज मैं आपको बताऊं। कुरान करीम में आप सूरह नमल के अंदर जब आप आएंगे ना तो वहां पर आपको एक हुदहुद का वाकया मिलेगा। हुदहुद का वाकया मिलेगा। अच्छा, आयत नंबर 20 के अंदर आता है, वो सूरह नमल आयत नंबर 20 के अंदर। तो हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि क्या बात है कि मैं हुदहुद को नहीं देख रहा, वो गायबीन में से है, मुझे हुदहुद दिखाई नहीं दे रहा। अब हुदहुद एक परिंदा है जो बहुत छोटा है मिसाल के तौर पे। ठीक है जी। तो आज जब मेरा बच्चा जो है, मैं उसे ये बता रहा हूं कि ये एक हुदहुद है जो कुरान करीम में अ, इसका जिक्र आया है। और यहाँ पर मैं आपको एक अदीब हैं, बहुत बहुत बड़े मुफक्किर गुजरे हैं अरबों के अंदर, उनका वाकया एक मुझे याद आ गया हुदहुद के वाकये से। तो वो भी मैं सुनाना चाहूंगा ताकि सुनने वालों को ये समझ आए कि हम बात क्या कर रहे हैं। तो अ, हसन इब्न फावल, जी बिल्कुल नाम याद आ गया, उनका नाम है हसन इब्न फावल। तो ये अरबों के अंदर एक बहुत बड़ी शख्सियत गुजरी हैं, बहुत बड़े मुफक्किर और बहुत बड़ा नाम, अरब जानते हैं इनको। तो वो जब छोटे थे तो उन्होंने एक दफा अपने से बड़े एक दोस्त से कहा कि मैं गवर्नर से मिलना चाहता हूँ, उस इलाके का जो अमीर है मैं उससे मिलना चाहता हूँ। तो वो उस अमीर को मिलने चले गए। अब वो जो दोस्त था वो उनका वो बड़ा है और वो खुद छोटे हैं। तो अब जाकर उन्होंने जब अमीर से बात करने की कोशिश की तो अमीर के साथ बैठे हुए एक वजीर ने उसे कहा कि हसन इब्न फाजिल, आपको कम से कम गुफ्तगू के आदाब पता होने चाहिए।
آپ چھوٹے ہیں, جو آپ کے ساتھ آئے ہیں یہ بڑے ہیں, تو ان کو بات کرنے کا حق ہے, تو انہیں بات کرنے دیجئے, آپ خاموش رہیں. تو حسن ابن فاضل نے جو جواب دیا نا جی, وہ ہماری بات کی تائید ہے. انہوں نے یہ کہا کہ ٹھیک ہے جی, میں چھوٹا ہوں, لیکن کیا میں ہدہد سلیمان سے بھی چھوٹا ہوں کہ میری بات نہ سنی جائے؟ پہلی بات. اور دوسری, امیر جو ہیں, جو امیر صاحب ہیں, وہ تو خاموش بیٹھے ہیں اور آپ بات کر رہے ہیں. اگر اسلوب یہ ہے کہ جو بڑی عمر کا بندہ ہے بات کرنے کا حق اسی کو حاصل ہے, تو پھر آپ کے ساتھ جو وزیر بیٹھے ہوئے ہیں وہ آپ سے بھی بڑے ہیں عمر کے, آپ بھی خاموش رہیے, انہیں بات کرنے دیجیے. تو بات یہ ہے جی کہ ہم نے اپنے بچوں کو یہ بتانا ہے کہ آپ ہدہد سلیمان سے زیادہ چھوٹے نہیں ہیں. ہمارے بچوں کو ہم نے یہ پیغام دینا ہے کہ آپ ہدہد سلیمان سے چھوٹے نہیں ہیں. تو وہ ہدہد سلیمان کر کیا رہا ہے جی؟ سوال یہ ہے, سوال یہ ہے. پہلی بات یہ ہے کہ وہ جب نوٹ کیا جاتا ہے کہ حضرت سلیمان علیہ السلام فرماتے ہیں کہ کیا بات ہے کہ میں ہدہد کو نہیں دیکھ رہا, ہدہد کہاں ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ یہ میں پڑھ دیتا ہوں, سورہ نمل, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, آیت نمبر 20 ہے. وَتَفَقَّدَ الطَّيْرَ فَقَالَ مَا لِي لَا أَرَىٰ هُدْهُدًا. تو کہتے ہیں کہ وہ انہوں نے آپ جائزہ لیا پرندوں کا, اور انہوں نے کہا کیا بات ہے کہ میں ہدہد کو نہیں دیکھ رہا. ام کان من الغائبین, کیا وہ غائب ہونے والوں میں سے ہے؟ اچھا, پتہ چلا کہ ہم نے بھی اپنے سارے ہدہد غائب کر دیے ہیں, ہمیں بھی اپنے معاشرے کے اندر کوئی ہدہد دکھائی نہیں دے رہا. اب ہم نے اپنے بچوں کو, اپنے ابناء کو ہدہد کیسے بنانا ہے؟ اب ذرا اس کے اوصاف آپ دیکھیں کہ جو وہ بیان کر رہا ہے قرآن کریم, اور وہ بیان یہ کر رہا ہے کہ وہ ہدہد جو ہے, تو وہاں پر انہوں نے کہا کہ کیا بات ہے کہ میں اسے دیکھ نہیں رہا, کیا وہ غائب ہونے والوں میں سے ہے؟ وہ غائب ہو چکا ہے. اب وہ کر کیا رہا ہے؟ وہ آیا ہے جی, اور اس نے کہا ہے کہ قرآن کریم آگے ہی بتاتا ہے آیت نمبر 22 میں کہ فَمَكَثَ غَيْرَ بَعِيدٍ, تو وہ دور نہیں تھا بلکہ وہ قریب تھا اور پہنچ چکا تھا, تقریباً کچھ دیر نہ لگی گزری تھی. فقال, تو کہنے لگا, احطت بما لم تحط به, میں ایک ایسی چیز کا احاطہ کر کے آیا ہوں جس کا احاطہ آپ نے نہیں کیا. ذرا یہ الفاظ اور ان الفاظ کا اندازہ آپ لگائیے کہ ہم نے اپنے ہدہد کو بھی یہ بتانا ہے کہ بیٹا آپ نے اس دور میں اسی طریقے سے انفارمیشن کلیکٹ کرنی ہے جس طرح ہدہد سلیمان نے کلیکٹ کی ہے. آپ کو اپنے ارد گرد, اپنی اس دنیا میں, اس پوری ورلڈ میں جس میں آپ رہ رہے ہیں, اس کے ممالک کے بارے میں, اس میں رہنے والی اقوام کے بارے میں, ان کی معاشی حالت میں, ان کے عقائد کیسے ہیں, وہ کس طرح کی تہذیب و تمدن رکھتے ہیں, ان تمام تر چیزوں کو ہم نے بالکل اس ہدہد کی طرح اپنے بچوں کو بتانا ہوگا جس کے بارے میں قرآن کریم نے ہمیں بتایا ہے کہ وہ ہدہد آیا ہے جی. اور وہ اس کی پہلی جو سٹیٹمنٹ ہے وہ بڑی کمال ہے. پہلی سٹیٹمنٹ بڑی کمال ہے کہ وہ کہتا ہے کہ احطت, کہ میں نے احاطہ کیا ہے, میں ایک چیز لے کر آیا ہوں احاطہ کر کے جس کا آپ نے احاطہ نہیں کیا. تو پتا چلا کہ اگر ہم اپنے بچوں کو وہ صلاحیت دے دیں جو کہ ایک ہدہد, اب ہدہد کی صلاحیات کو آپ دیکھ لیجئے, مثال کے طور پہ ہم اسی پرندے کی بات کر لیتے ہیں کہ ایک تو ہم نے اپنے بچوں کو یہ بتانا ہے کہ آپ کے اندر اللہ نے اڑنے کی صلاحیت رکھی ہے. وہ اقبال علیہ رحمہ بھی انہوں نے کہا کہ بات جو دل سے نکلتی ہے اثر رکھتی ہے, پر نہیں طاقت پرواز مگر رکھتی. تو ہم نے اپنے بچوں کو پر اگر نہیں دے رہے تو ہم طاقت پرواز تو ہم دے سکتے ہیں. اب طاقت پرواز میں ان کے پر تو دکھائی نہیں دیں گے, لیکن ان کی شعوری پرواز جو ہے وہ اتنی بلند ہونی چاہیے کہ وہ شے لے کر آئیں جو ہمارے پاس نہیں. اور آپ دیکھیے پاکستان میں اور انڈیا میں اور بنگلہ دیش اور نیپال, جہاں پر بھی یہ ہماری بات سنی جا رہی ہے, ہم سب سے یہ ریکویسٹ کر رہے ہیں کہ دیکھیے اپنے بچے کی تربیت آپ اس انداز سے, اس خوبصورتی سے کیجئے کہ آپ ایک تو اسے یقین دلا دیجئے کہ آپ اڑ سکتے ہیں, آپ کے اندر اڑنے کی صلاحیت ہے, آپ بغیر پر کے اڑ سکتے ہیں. اللہ نے آپ کو یہ صلاحیت دی ہے کہ آپ شعوری طور پر, اب تو یہ حال ہے کہ ہمارا بچہ جو ہے ایک اپنے موبائل سکرین پر یا لیپ ٹاپ کی سکرین پر پوری دنیا دیکھتا ہے, پوری دنیا کو جانتا ہے.
تو چونکہ آپ کا سوال تھا کہ جدید دور میں جو چیز استعمال کر رہے ہیں اس میں ہم اپنے بچوں کو جو ہے وہ کیسے ان کی رہبری کر سکتے ہیں ان تمام تر چیزوں میں، تو ہم نے اپنے بچوں کو یہ بتانا ہے کہ ہدہد کے پاس کیا کوالٹیز ہیں۔ اب ہدہد جو ہے ایک تو بتا دیا ہے کہ وہ انفارمیشن لے کر آیا ہے جو یہ کہہ رہا ہے کہ سلیمان علیہ السلام کو کہ آپ کے پاس آپ وہ احاطہ نہیں کر پائے جس چیز کا احاطہ میں نے کر دیا۔ دوسرا اس نے کہا کہ میں نبال یقین کے ساتھ آیا ہوں، میں سبا سے آیا ہوں اور نبال یقین سے آیا ہوں کہ میں بنبع یقین ایک ایسی انفارمیشن لے کر آیا ہوں۔ اب میں نے پہلے بھی عرض کر چکا کہ جس طرح قرآن میں ایک معنی کے لیے دو لفظ نہیں آئے، تو آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ نبا میں اور خبر میں کیا فرق ہوتا ہے۔ خبر جو ہوتی ہے یہ ماحول سے لی جاتی ہے، جیسا کہ نیوز کا ورڈ ہے نارتھ ایسٹ ویسٹ ساؤتھ، تو یہ اپنے ماحول سے لی ہوئی ایک انفارمیشن ہوتی ہے، اسے خبر کہا جاتا ہے۔ لیکن وہ بات کہ جو تین زمانوں پر محیط ہو، تین زمانوں کا احاطہ کر رہی ہو اور خارج سے آئی ہو، اسے قرآن کریم نبا کہتا ہے۔ نبا جو ہوتی ہے وہ تین زمانوں پر ہوتی ہے اور اس کا جو ریسیور ہوتا ہے اسے نبی کہا جاتا ہے۔ آپ یہ کمال دیکھیے۔ تو اب یہ یہاں پر جو انہوں نے کہا کہ میں ایک نبا لے کر آیا ہوں، چونکہ وہ اس ماحول میں وہ خبر موجود نہیں تھی، اگر وہاں پر کسی کو یہ خبر ہوتی تو یہاں پر ہدہد یہ الفاظ استعمال کرتا کہ میں آپ کے پاس خبر یقین لے کر آیا ہوں، لیکن اس نے کہا نہیں جناب، میں نبا لے کر آیا ہوں، وہ انفارمیشن جو اس سے پہلے کسی کے پاس نہیں۔ ایک نبی یہی کام کرتا ہے، اور پورا قرآن کریم اور نبوت پورے ختم نبوت کی بنیاد ان دو الفاظ کے اوپر سٹینڈ کرتی ہے قرآن کریم کے اندر، کہ بہت سے خبری جو ہے نا، جنہوں نے بہت سے مخبروں نے جب یہ نبوت کا دعویٰ کیا ہے تو انہیں یہ پتا ہونا چاہیے کہ خبر میں اور نبوت میں کیا فرق ہوتا ہے۔ تو یہ ایک بہت بڑی بات تھی۔ انہوں نے کہا کہ میں نبا یقین لے کر آیا ہوں، تو اب وہ جو انفارمیشن اس حدود نے کلیکٹ کی ہے اس پر وہ 1000% مکمل ہے، 1000%۔ آگے چل کے وہ بتا رہا ہے کہ جناب وہ ایسی ایک خاتون ہے کہ جہاں پر ہر چیز بہترین ہے، ان کو میسر ہے۔ اب پہلے تو اس نے ان کی اکنامیکل جتنے بھی فیکٹس تھے ان کا جائزہ لے لیا ہے، ٹھیک ہے جی، ان کی معاشی حالت کو بڑا زبردست طریقے سے انہوں نے دیکھا ہے۔ دوسرا انہوں نے ان کے عقائد کو، ان کی مذہبیت کو بھی جانچ لیا ہے کہ یہ سورج کا سجدہ کرتے ہیں، لیجئے جناب، سورج کو پوجتے ہیں، سورج کو پوجتے ہیں، جس طرح کے سورج کو آج کل ہمارے بھی کچھ ملحد پوج رہے ہیں جو کہ انرجی کو اپنا خدا مانتے ہیں، تو یہ بھی ایک بہت بڑی علامت ہے۔ تو وہ بتا رہا ہے کہ جناب وہ جو ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ وہاں پر ایک خاتون ہے کہ جن کے فالوورز جتنے بھی ہیں وہ سارے سورج کو پوجتے ہیں، اور پھر آگے چل کر وہ اللہ کی عظمت کو بیان کرتا ہے کہ وہ تو اللہ عظیم ہے، بہت عظیم ہے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ حدود جو ہے اس کے کانسیپٹس بڑے کلیئر ہیں، اس کے کانسیپٹس بڑے کلیئر ہیں۔ تو ہم نے اپنے ابناء کو وہ حدود بنانا ہے کہ جس کے کانسیپٹس بڑے کلیئر ہونے چاہیے۔ اسے کسی بھی قوم کو جانچنے کے لیے اس کی اکنامیکل حالت کو، ان کے عقائد کو، ان کی تہذیب و تمدن کے اوپر اس کی نگاہ ہو، ان کے آنے والے گولز کے اوپر اس کی نگاہ ہو، تب ہم اس طرح کا یقین اگر ہم اپنے بچوں پر پیدا کریں اور انہیں ہم یہ بتائیں کہ دیکھیں آپ اڑ سکتے ہیں، دیکھیں آپ انفارمیشن اکٹھی کر سکتے ہیں، آپ ہمارے لیے وہ خبر لے کر آ سکتے ہیں جو ہم نہیں جانتے، جو ہم نہیں جانتے، یہ یقین چاہیے ہمیں۔ اور جب ہم اپنی اولاد کے ساتھ یہ بیہیویئر رکھیں کہ آپ خاموش رہیں، آپ کو کچھ نہیں پتا، آپ چپ کر جائیں، آپ کو کچھ نہیں پتا، تو یقین کیجئے پھر وہ بچے خاموش ہو جاتے ہیں، اتنا خاموش ہو جاتے ہیں کہ ہمارے ماں باپ پھر یہ کہتے پھرتے ہیں ساڈا پتر ساڈے نال گل نہیں کرتا، ساڈی دھی دے کول ٹائم کوئی نہیں ساڈے واسطے۔ تو یہ الفاظ وہ ماں باپ سنتے ہیں جو شروع میں اپنے بچوں کو 7 سال سے 18 سال کے بچے کو یہ کہتے ہیں تسی چپ کر جاؤ، آپ چپ کر جائیں، آپ خاموش ہو جائیں۔ تو وہ خاموش کروا کے ان بچوں کو جو ہے وہ حال ان کا یہ بنا دیتے ہیں۔ تو ہمیں بھی وہ حسن ابن فاضل کی وہ مثال ذہن میں رکھنی چاہیے کہ جناب میں چھوٹا ضرور ہوں لیکن حدود سلیمان سے زیادہ چھوٹا نہیں ہوں۔ تو ہمیں بھی اپنی اولاد کو یہ بتانا ہے کہ آئیے آپ ان ابنا کو بنائیں کہ جو حدود کی کوالٹیز رکھتے ہوں، چھوٹے ہوں لیکن حدود کی کوالٹیز ان کے اندر موجود ہونی چاہیے۔ یہ تو ہو گئے جناب ہمارے بیٹے۔ اب آئیے ہماری بہت ہی پیاری بیٹیوں کی طرف۔
ٹھیک ہے جی. اب بیٹیوں کی تربیت کے بارے میں جب ہم بات کریں گے تو حیران کن بات یہ ہے کہ سورہ نمل ہی میں آپ یہ دیکھ لیجئے کہ آگے چل کے آپ دیکھیں گے کہ کہا جا رہا ہے کہ اللہم صلی علی محمد. میں یہ نکال لیتا ہوں جی آیت. جی سورہ نمل آیت نمبر 18. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. اب اس میں پہلے ہم بتا دیتے ہیں چیونٹی کا ذکر ہے جی، نملہ کہا جا رہا ہے اسے. ٹھیک ہے جی. اب یہ نملہ، پہلے ہم نے ہدہد کی بات کی کہ ہم نے اپنے ابناء کو ہدہد بنانا ہے. اب مثال لے لیجئے کہ ہم نے اپنی بیٹیوں کو نملہ کیسے بنانا ہے. ہم نے نمل یونیورسٹی تو الحمدللہ کھول لی ہے. اب ہم نے اس نمل یونیورسٹی کے بچوں کو نملہ بنانا ہے، ان کو بتانا ہے کہ جناب یہ قرآن کی نملہ کرتی کیا ہے. اور اس کا انداز آپ دیکھیے کتنا کمال ہے قرآن کریم. دیکھیے جی، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. حتی، یہاں تک کہ اذا اتوا علی واد النمل، یہاں تک کہ وہ پہنچے ایک چیونٹیوں کی وادی میں. ٹھیک ہے جی. قالت نملۃ، تو کہنے لگی ایک نملہ، ایک چیونٹی کہنے لگی، نملۃ یا ایھا النمل. اچھا، یا ایھا النمل، اے چیونٹیوں، یا ایھا النمل ادخلوا مساکنکم، داخل ہو جاؤ اپنے اپنے مسکن کے اندر. لا یحطمنکم سلیمان وجنودہ، ایسا نہ ہو کہ سلیمان اور اس کی فوج تمہیں کچل دے، کچل دے سلیمان اور سلیمان کی فوج. وہم لا یشعرون، وہم لا یشعرون، اور انہیں اس چیز کا شعور بھی نہ ہو، اور انہیں اس چیز کا شعور بھی نہ ہو. اچھا جی. اب ایک چیز تو آپ نوٹ کر لیجئے کہ پہلے تو یہ بتایا جا رہا ہے ایک بہت بڑی بات کہ جو اسلامی خلافت ہوتی ہے نا جی، جو اسلامی نظام ہوتا ہے، اس میں جو خلیفہ ہوتا ہے اس کی حالت یہ ہوتی ہے کہ وہ بلندیوں پر اڑنے والے ہدہد پر نگاہ رکھتا ہے کہ ہزارہا پرندوں کی موجودگی میں کسی ایک کی ایبسنٹ وہ جانتا ہے کہ کون نہیں آیا. پہلی بات. ہواؤں میں اڑنے والے ہدہد کو بھی جانتا ہے، اور زمین پر چلنے والی سب سے چھوٹی مخلوق نملہ سے بھی وہ واقف. اندازہ لگائی، مطلب فضاؤں پر بھی نظر رکھتا ہے اور زمین کی تہ میں بھی، کہ جہاں پر ان کے مسکن ہیں. تو پتہ چلا کہ خلیفہ کی حالت تو یہ ہونی چاہیے کہ اسے یہ پتا ہونا چاہیے کہ میرا جو انفارمیشن منسٹر ہے اس کے بغیر میرا فارم پورا نہیں ہو رہا. اس حدود کو آپ انفارمیشن منسٹر مان لیجئے تھوڑی دیر کے لیے. تو اسے پتا ہونا چاہیے. اور سیکنڈلی اسے یہ بھی پتا ہونا چاہیے کہ میرے ملک میں اس وقت نملہ کی حالت میں وہ کون سی کیٹیگری آتی ہے کہ جن کا حال یہ ہے کہ وہ خوف زدہ ہے، انہیں خوف لاحق ہے کہ کہیں کوئی فوج، یا جس طرح کہ یہ سلیمان علیہ السلام کی فوج کے بارے میں بات ہوئی، کہیں کوئی ایسا گروہ یا کوئی ایسی چیز، کوئی ایسے لوگ ہمیں کچلنا، کوئی ایسے خوف میں مبتلا لوگ. اچھا جی. اب یہ دونوں چیزیں تو ہونی چاہیے ایک خلیفہ کے اندر، جو قرآن کریم جس خلیفہ کی بات کرتا ہے. اب ہم آئیں گے جی، وہ جو بات کر رہی تھی وہ چیونٹی، فقالت، تو وہ کہنے، پہلی بات یہ کہ وہ اتنی چھوٹی سی چیونٹی اپنے ایریے میں ایک اجنبی مداخلت کو سینس کر رہی ہے. پہلی بات کہ وہ ایک اجنبی مداخلت کو اور حرکت کا مستقل جائزہ لے کر پوری انفارمیشن لے کر وہ مخاطب ہوئی ہے اپنی چیونٹیوں سے، اور ان سے کہہ رہی ہے یا ایھا النملہ. چیونٹیوں کو جب وہ پکارتی ہے تو وہ کہتی ہے کہ یا ایھا النمل، اے چیونٹیوں. تو اب پہلی بات تو یہ کہ پہلی بات وہ چیونٹی وادی میں اجنبی مداخلت اور حرکت کا مستقل جائزہ لے رہی ہے، پہلا نقطہ. دوسرا نقطہ یہ ہے کہ دوسری بات، قالت کا لفظ بتا رہا ہے کہ وہ ایک ہی وقت میں انہیں پکار کے ساتھ ساتھ متنبہ بھی کر رہی ہے. آگے کیونکہ یا ایھا کا لفظ آیا ہے
تو قرآن کریم میں آپ دیکھیں گے کہ یا ایوہن ناس ہو یا ایوہن نملہ ہو یا ایوہن کا جب یہ انداز آئے گا قرآن کریم میں تو یہاں پر نہ کہ صرف گفتگو ہوگی بلکہ اس کے اندر وارننگ بھی ہوگی، نصیحت بھی ہوگی، متنبہ کرنا بھی ہوگا اور اس کے اندر وارننگ بھی آئے گی۔ یہ سٹائل ہے قرآن کریم کا۔ اور یہ آپ دیکھیے کہ وہ یہ بھی بات کہہ رہی ہے کہ یا ایوہن وہ ان کو پکار رہی ہے چونٹیوں کو، یا ایوہن تو خطاب کی بھی شکل ہے، ایک تو وہ خطاب کر رہی ہے، دوسرا وہ ان کو مخاطب کر رہی ہے بڑے زبردست انداز میں، تیسرا وہ ان کو متنبہ کر رہی ہے، وارن کر رہی ہے۔ ٹھیک ہو گیا جی؟ تیسری بات، اچھا متنبہ کر رہی ہے۔ چوتھی بات جناب کہ وہ کہہ رہی ہے کہ اپنے اپنے مسکن میں داخل ہو جاؤ، اپنے اپنے مسکن میں داخل ہو جاؤ۔ اب وہ یہ بتا رہی ہے کہ مڈ بھیڑ کے اندر ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ آپ کو یہ معلوم نہ ہو کہ آپ نے داخل کس مقام پر ہونا ہے۔ آپ نے مڈ بھیڑ کے اندر ایسا یہ حال نہیں بنا دینا کہ کسی انسان کو یہ معلوم ہی نہ ہو کہ میں نے جانا کس طرف ہے۔ اب وہ یہ نملہ جو ہے یہ بتا رہی ہے اپنی چونٹیوں کو کہ جائیے اپنے اپنے مسکن میں، کہ مڈ بھیڑ میں آپ کی یہ حالت نہیں ہونی چاہیے کہ آپ کسی کے مسکن کے اندر داخل ہو کے اسے بے گھر کر دیں۔ اب ہمارے ہاں تو یہی ہوتا ہے جی، جب کوئی مصیبت یا مشکل آتی ہے نا تو ہم کسی کے مسکن میں گھس کر یہ کہہ دیتے ہیں کہ یہ ہمارا ہے، اسے بے گھر کر دیتے ہیں۔ اب اس نملہ کو دیکھیں آپ، اس چونٹی کو، وہ یہ بات کہہ رہی ہے کہ اپنے اپنے مسکن کے اندر داخل ہو جائیں۔ یہ دیکھیے ذرا، اچھا جی، اب وہ یہ بتا رہی ہے کہ دیکھیے مسکن میں جانے کا مقصد یہ ہے کہ اب وہ کنورسیٹ کرے گی، ٹائم لے گی سلیمان علیہ السلام کے ساتھ گفتگو کرنے، بات کرنے۔ اور جو سب سے بڑی بات یہ ہے جی، یحتمنکم کا جو لفظ آیا ہے، حتم، حتم عربی زبان میں آپ یہ دیکھیے کہ مارنے میں اور کچلنے میں فرق کیا ہوتا ہے۔ کہ مارنے میں ایک فٹ بال ہے تو آپ نے اسے ایک کک لگائی ہے، مارا ہے تو وہ آگے چل پڑا، لیکن آپ نے اوپر سے ٹانگ مار کے اس کو پھوڑ دیا، مطلب فٹ بال ہی پھاڑ دیا، تو یہ حتم ہوتا ہے۔ جو مصیبت اوپر سے آتی ہے اسے حتم کہا جاتا ہے۔ تو اوپر سے آنے والی مصیبت کے لیے وہ یہ بتا رہی ہے کہ اپنے اپنے مسکن میں داخل ہو جائیں۔ ممکن ہے کہ کوئی بچت کے چانسز آپ کے بنتے ہیں، یہ ممکن ہے کہ آپ کے بچت کے چانسز ہوں، اور وہ یہ کہہ رہی ہے کہ اس طرح نہ ہو کہ وہ آپ کو ختم کر کے نکل جائے۔ وَهُمْ لَا يَشْعُرُونَ، لا یشعرون میں وہ یہ بات بھی بتا رہی ہے کہ دیکھیے ایک بہت بڑی سپر پاور جب کسی چھوٹے ملک پر چڑھائی کرتی ہے، یا بہت بڑی قوت جب کسی سب سے حقیر چھوٹی قوت کے اوپر آتی ہے، تو وہ اس کے خام و خیال میں بھی یہ بات نہیں ہوتی کہ میں جس طرح ایک چونٹی کو نکل گیا ہوں، اس کو کچل کر نکل گیا ہوں، اور مجھے پتا ہی نہیں چلا کہ میں فٹ بال کھیلتے ہوئے کتنی ہزاروں چونٹیوں کو اپنے پاؤں کے نیچے دبا کے چلا گیا ہوں۔ آج یہی حال ہے۔ تو ان بڑی سپر پاورز کا بھی حال یہی ہے کہ یہ بڑی بڑی سپر پاورز جو ہوتی ہیں یہ جب کسی ملک سے گزرتی ہیں، میں اب اس طرف بات نہیں لے کے جانا چاہتا، لیکن بہت معذرت کہ اب وہ جو حضرت سلیمان علیہ السلام کا جو جیش ہے، جو ان کی پوری فوج ہے، وہ جا رہی ہے ایک ٹارگٹڈ علاقے ملکہ سبا کی طرف، اور یہ وادی آ رہی ہے بیچ میں، اور اس وادی میں یہ مکالمہ یہ بتا رہا ہے کہ دو بڑے جو بیل ہیں ان کی لڑائی میں نقصان فصل کا ہوتا ہے۔ ایسا نہ ہو کہ ہم بحثیت قوم ایک ایسی فصل بنے کہ جہاں پر ان کے اپنے مفادات ان دو بیلوں کے ہوں، چاہے وہ امریکہ افغانستان ہو، اور ہماری حالت اس چونٹی کی نہ ہو جائے، ہم وادی نملہ نہ بن جائیں کہ ہمارے اپنے مسکن بھی تباہ ہو جائیں اور انہیں پتہ بھی نہ چلے کہ جناب ہم نے ان کا کتنا نقصان کر دیا ہے۔ یہ بات بھی ذرا ذہن میں رکھیں کہ وادی نملہ میں لا یشعرون کا لفظ وہ یہ بتا رہی ہے کہ یہ بڑی بڑی سپر پاورز جو ہوتی ہیں، یہ ساری سپر پاورز جو ہوتی ہیں، یہ جب کسی ایک بڑی پاور چھوٹی پاور کے اوپر آ کے وہ حملہ کرتی ہے، اسے یہ نہیں پتا ہوتا کہ راستے میں نے کتنی وادیاں اجاڑ کے رکھ دی ہیں، کتنے لوگوں کے مستقبل ہم نے تباہ کر کے رکھ دی ہیں۔ تو لا یشعرون، اب یہ لا یشعرون کا لفظ وہاں سے بھی اب وہ بتا رہی ہے کہ آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ آپ کس پوزیشن میں ہیں۔ آپ اس پوزیشن میں تو نہیں ہے کہ ایک بڑی سپر پاور آپ کو کچل کے نکل جائے، تو اس کے لیے آپ کو فی الحال اپنے مسکن کے اندر رہنا ہوگا۔ اب یہ ساری نصیحتیں، یہ ساری باتیں ایک نملہ کر رہی ہے جی، ایک چیونٹی۔ تو ہم مثال لے لیں
کہ فضال ابھی ہم اپنے بچوں کو، میں اپنی بیٹی کو ایک نملہ کی تربیت دینے کے لیے، ایک چیونٹی کی کنورسیشن سکھانے کے لیے مجھے یہ سارا کچھ کرنا پڑ رہا ہے. اور میں اگر یہ کہوں کہ نہیں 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 یہ چیونٹی نہیں تھی، یہ ایک عسکری خاتون تھی، ان کی حکومت تھی، یہ وقت نہیں ہے اس بچی کا. آپ اسے بتا دیجئے کہ یہ چیونٹی ہے، اور اس چیونٹی نے یوں ہی کنورسیٹ کیا ہے، آپ مان لیجئے اس بات کو. لیکن یہ ضرور بتائیے کہ کیا میری بیٹی کو یہ معلوم ہے کہ اس ماحول میں، اس ملک میں، یا جہاں پر بھی وہ، کسی بھی ملک میں جہاں پر وہ رہ رہی ہے، وہاں پر کون سی ایسی طاقتیں داخل ہو چکی ہیں جو اس کو کچل کر نکل جا سکتی؟ کیا وہ ان طاقتوں کا جائزہ لے رہی ہے؟ کیا اسے بیرونی مداخلت کہیں محسوس ہو رہی ہے؟ کیا ہماری بچی جو ہے وہ اتنی حوصلہ مند ہے کہ وہ اپنے آپ کو بھول کر دوسروں کو ایڈریس کر سکے کہ آپ لوگ مسکن میں چلے جائیں؟ وہ خود کھڑی ہوئی ہے. وہ اسے اپنی فکر لاحق نہیں ہے، بلکہ اسے ان چونٹیوں کی فکر لاحق ہو گئی ہے جنہیں کچل جانے کا ڈر ہے. کیا ہمیں کوئی تعلیمی طور پر کچل رہا ہے؟ کیا ہمیں کوئی معاشی طور پر کچل رہا ہے؟ یہ تمام تر چیزیں تو وہ ہماری آج کی چونٹی دیکھے گی نا جی. ہم تو اسے وہ نگاہ دیں گے، ہم تو اس چونٹی کو تسلیم کریں گے. تو آج اگر ہم اپنے بچوں کو ہد اور اپنی بچیوں کو نملہ ہی سمجھ لیں، اور وہ انفارمیشنز اور وہ تمام تر چیزیں انہیں بتا دیں جو قرآن کریم نے ہمیں پیش کی ہیں، تو آپ یقین کیجئے کہ یہ تمام تر آج جتنا ٹیکنالوجی کا دور ہے، تو اس میں وہ ہد ہمارے پاس وہ انفارمیشن بھی لے آئے گا جس سے ہم سیف آؤٹ ہو سکتے ہیں، جس میں ہم لوگ بہترین اپنی کارکردگی دکھا سکتے ہیں، اور ہماری نملہ جو ہے وہ ہمارے مسکن بچا سکتی، ہمارے گھروں کو بچا سکتی. تو یہ ایک طریقہ کار ہے جی قرآن کریم کا، کہ جس میں میں ایک ٹرمینالوجی یوز کر رہا ہوں کہ جس میں ہم اپنے بچوں کو ہدہد بنائیں، اپنے ابناء کو، اور ان کے پروں پر یقین کیجئے، انہیں حوصلہ دیجئے، انہیں ہمت دیجئے، اور اپنی چیونٹیوں پر بھی، اپنی نملہ پر بھی ذرا یقین رکھیے کہ یہ نملہ واقع ہی اس قدر باشعور ہے کہ یہ ہر بیرونی مداخلت یا سازش کو ناکام بنا سکتی. تو جناب یہ ہے ہماری طرف سے یہ بات اور یہ گفتگو کہ جو ہمارے بچوں کے اندر، ہمارے ماں باپ کے اندر ایک بہترین تغیر پیدا کر سکتی ہے. جزاکم اللہ. جی بہت خوبصورت زبیر بھائی، آپ نے جس انداز میں رہنمائی فراہم کی ہے قرآن پاک کی آیات کی روشنی میں نمزہ اور خود کی مثال سے، کہ کتنی شعوری سطح جو ہے نا ہمیں بلند کرنے کی ضرورت ہے بچوں کی، کہ وہ ان چیزوں کو آبزرو کریں، ان کو اینالائز کریں اور اس کے مطابق فیصلہ سازی کر سکیں، اور اس انفارمیشن کو ٹرانسفر کر سکیں صحیح معنوں میں، صحیح انداز میں، اور متعلقہ حکام یا متعلقہ بندوں تک جہاں پہ ان کو انفارمیشن کے بارے میں مناسب جواب بھی ملتا ہو اور مناسب بالکل. ریئیکشن ہو سکے. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اتنی زبردست نظریاتی تربیت جو ہے وہ کس طرح سے کی جا سکتی ہے آج کے دور میں، جہاں ہم گیپ بھی موجود ہے، اتنی انفارمیشن بھی موجود ہے. تو کیا وہ ذرائع ہیں یا کیا قرآن کا اسلوب ہے کہ ہم بچوں کی اس طرح نظریاتی اور شعوری تربیت کر سکیں؟ جی بالکل. اس تربیت کا آغاز جو ہے نا جی، یہ میں آپ کو بتاؤں، قرآن کریم نے نا ایک لفظ استعمال کیا، قرب. نحن اقرب الیہ من حبل، وہ بتاتا ہے نا کہ جی ہم حبل ورید سے بھی زیادہ قریب ہیں. ایک جگہ پر کہتا ہے کہ آپ اس درخت کے قریب مت جائیے گا، آپ اس درخت کے قریب مت جائیے گا، ہم آپ کے قریب ہیں. اسی طریقے سے اور بھی بہت سے مقامات پر قرب کا لفظ آیا ہے. تو ہمیں تو ایک تو پہلے یہ قرب کا فلسفہ ہمیں پتہ ہونا چاہیے. مثال کے طور پہ جیسے اللہ نے یہ فرمایا ہے آدم علیہ السلام سے کہ آپ اس درخت کے قریب مت جائیں، تو اسی بات کو جب آپ اپوزٹ لے لیں کہ اللہ ہمیں یہ کہہ رہا ہے کہ آپ مجھ سے دور نہ جائیں، مطلب کسی اور شے کے قریب ہونے سے آپ اللہ سے دور ہو جائیں. ہر وہ شے کہ جس کے قرب میں آپ اللہ سے دور ہو جائیں وہ آپ کو نقصان پہنچائے گی، آپ ظالموں میں سے ہو جائیں گے، آپ خسارہ پانے والوں میں سے ہو جائیں گے. اب وہ قرآن نے کہا کہ آپ زنا کے قریب مت جائیں، لا تقربوا الزنا. اب آپ اس طرف جائیں گے تو آپ اللہ سے دور ہو جائیں گے. تو ہمیں جب تک یہ قرب کا فلسفہ نہیں پتا ہوگا کہ قرب کا فلسفہ کیا ہے، کہ اللہ نے جب یہ کہا ہے کہ اس کے قریب مت جاؤ، تو بات یہ ہے کہ اللہ سے دور مت ہو. اللہ آپ کو اپنے سے دور نہیں کرنا چاہتا، وہ یہ کہتا ہے کہ آپ اس کے قریب مت جائیں. آپ دوسری کسی شے کے قریب جائیں گے تو آپ اللہ سے دور ہو جائیں.
अच्छा जी, अब कुर्ब का एक फलसफा ये एक, मैंने एक मिसाल दी आपको। दूसरा कुर्ब का फलसफा ये है कि किसी शय का आपके नजदीक इस अंदाज और इस स्केल और इतने तनासुब में आना कि ना वो आपसे दूर है कि वो आपको दिखाई नहीं दे रही, और ना ही वो आपके इतने करीब है कि आप महंगे हो गए हैं, वो आपको भी दिखाई नहीं दे रही, वो समझ नहीं आ रही ये क्या है। तो ये मेरा हाथ अगर बिल्कुल मेरी आंखों के नजदीक आ जाए तो मुझे कुछ दिखाई नहीं देगा, और बहुत दूर चला जाए तो मुझे कुछ दिखाई नहीं देगा। तो हमें वो एक तनासुब कुर्ब का रखना होगा कि जिससे हर चीज वाज़ेह रहे, जिसमें कोई इबहाम पैदा ना हो, जिसमें निगाह के अंदर कोई तजब्जुब पैदा ना हो, जिसके अंदर आप किसी शक में मुब्तला ना हो। तो ये कुर्ब चाहे वो अल्लाह के साथ हो या आपकी अपनी औलाद के साथ, ये इतने तनासुब में होना चाहिए कि इसमें आप उन्हें ये बावर करवाने में कामयाब हो जाएं किसी तरीके से कि किसी और शय के कुर्ब में आप अल्लाह के कुर्ब से और माँ बाप के हमारे कुर्ब से दूर हो जाए। तो सबसे पहले तो अपने बच्चों को करीब कीजिए। करीब करने का मकसद ये है कि आजकल तो मोबाइल्स का दौर है, हर बच्चा जो है वो, शिकायत माँ बाप की यही है कि हर वक्त मोबाइल इस्तेमाल करता है। तो यकीन रखिए कि ये मोबाइल वो इस्तेमाल नहीं करता, शुरू शुरू में माँ बाप ने उसे ये नशा लगाया है। जिस तरह के आप देखें नशा करने वाले लोगों को शुरू शुरू में अफयूम और चर्स और ये सारी चीजें मुफ्त फराहम की जाती ताकि वो बाद में खरीदने के काबिल हो जाएं। तो हम भी अपने बच्चों को शुरू शुरू में जब मोबाइल देते हैं ना जी, तो हमारा हाल तो ये होता है कि ये मुझे तंग ना करे। उस वक्ती आराम की खातिर हम अपने बच्चे को एक ऐसी दलदल में धकेल देते हैं कि अब हम जाकर कभी उसे किसी साइकेट्रिस्ट के पास लेकर जा रहे हैं, किसी दम करवाने वाले के पास, किसी पीर फकीर के पास, किसी प्रोफेसर के पास, कभी किसके पास कि जी आप कोशिश करें मेरा बच्चा ठीक हो जाए। ये तो मोबाइल एक मिनट नहीं मोबाइल से दूर होता, ये तो 6 6 7 7 8 8 घंटे गेम्स खेलता है जी। इसने तो काम काज छोड़ दिया, इसने पढ़ाई छोड़ दी। अब ये सारा काम बच्चे ने नहीं किया जी, ये हमने किया। ये अफयून, ये नशा हमने उसे लगाया अपनी थोड़ी देर के आराम की वजह से। तो एक तो हमें ये करना होगा कि हमें अपने बच्चों को जरूरत के मुताबिक एक मुतय्यना वक्त पर आप अपने बच्चे को 1 घंटे के लिए मोबाइल दीजिए, और ताकि वो अपने स्कूल्स के, अपने कॉलेजेस, यूनिवर्सिटीज जितने भी काम काज हैं, 2 घंटे दे दीजिए। आप इसमें अपने काम कर लीजिए, उसके बाद आपको मोबाइल नहीं मिलेगा, उसके पास आपकी डिवाइस ऑफ हो जाएगी। एक इन तमाम तर चीजों को बंद करके अपने करीब बच्चों को कीजिए। और कुर्ब का फलसफा मैंने आपको बताया कि ना वो इतने दूर हों और ना ही वो हमारे इतने करीब हों कि वो उकता जाएं या हम उकता जाएं, और ना वो इतने दूर हों कि हमें समझ ही ना आए कि हमने इनके साथ डील कैसे करना है। तो हमने कुर्ब के फलसफे को सामने रखना है कि इस तनासुब में वो कुछ चीज रहे कि जिसके देखने में कोई इबाम या कोई शक व शुबा पैदा ना हो, वाज़ेह हो। तो हमें जी इस सारे काम की तरफ, इस तरबियत की तरफ बच्चों को हमें कुर्ब का फलसफा समझना होगा। करीब रखें उन्हें, और वही बच्चे करीब रहते हैं जो मुस्तफीद होते हैं। देखें बच्चे की जो इब्तदाई तरबियत होती है ना, वो लालच पर मबनी होती है। हम कोई भी लालच जब अपने बच्चे को, छोटे को या बड़े को देते हैं ना, कि मैं आपको ये लेकर दूंगा, ये मैं कर दूंगा आपकी खातिर, तो फिर वो करने के लिए तैयार हो जाता है जो आपका मतलूबा हदफ होता है। तो ये ज़हन में रखिए कि इस गिवन टेकन के अंदर ही आपने अपने बच्चे के अंदर वो चीज इंजेक्ट कर देनी है जो आपका मकसूद है या आपका मतलूब है। तो हमने अपने बच्चों के करीब आना है, अपने बच्चों को दूर नहीं होने देना। अपने इब्तदाई आराम की खातिर उनके हाथों में मोबाइल देकर बाद में गिला मत कीजिएगा कि हमारा बच्चा अब किसी को सुनता नहीं, किसी को देखता नहीं। यकीन कीजिए कुर्ब का फलसफा इंसान को बहुत ही मोहब्बत के अंदर मुब्तला कर देता है। कुर्ब के अंदर ही आप देख लीजिए कि एक दूसरे की एब्सेंट इंसान फील करता है कि मैं उनके बड़े करीब हूँ, करीब हैं, बातचीत है। और यहाँ तक कि मैं तो ये कहूंगा कि एक छोटी सी मिसाल मैं दूंगा कि मैंने मेरे बहुत से दोस्तों के घरों में भी हमने ये कोशिश की कि एक ऐसा निज़ाम कि माँ बाप के कमरे के बाहर, और मैंने अरबों में भी ये चीज़ देखी जी, कि वालदैन के कमरों के बाहर एक टोकरी लटका दी जाती है कि माँ बाप, बहन भाई, कोई भी फर्द जो माँ बाप से मिलने के लिए आया है वो अपना मोबाइल उस टोकरी में डाल देगा, उसे मोबाइल अंदर ले जाने की इजाजत दी, ताकि वो वहां पर
बेहतरीन अंदाज में कन्वर्सेशन कर सकें, किसी का मोबाइल ना बजे, बार बार कोई मोबाइल यूज ना करे। एक तो ये महफिल के आदाब के खिलाफ है, दूसरा दूसरे इंसान को ये फील नहीं होता कि मैं बहुत अहम हूँ। तो अगर आपने किसी को उसकी अहमियत दिलवानी है तो अपने घरों में कोशिश कीजिए, माँ बाप खास तौर पर एक अदर टोकरी जो है वो अपने दरवाजे पर लटका दीजिए कि अगर बच्चों ने आपसे कोई बात करनी है, मिलना है, किसी ने भी रिश्तेदार ने, वो अपना मोबाइल उस टोकरी में डाले और अंदर आ जाए। तो ये कुछ चीजें हैं जी, इनके ऊपर अगर हम काम करें तो इंशाअल्लाह ताला हम अपनी औलाद को ये छोटी छोटी चीजें बताने में कामयाब हो जाएंगे। तो इंशाअल्लाह ताला यकीनन, और फिर वो बच्चों का तो हम बता चुके हैं कि कुरान की तरफ हमने उनको किस तरह लाना है इंशाअल्लाह ताला। जज़ाक। जी ज़ुबैर भाई, बहुत ही अहम टिप्स आपने दी हैं, स्पेशली मोबाइल टेक्नोलॉजी के हवाले से कि कैसे हम एक कुर्ब से दूसरी दूरी की तरफ चले जाते हैं। तो ये कुर्ब हमने खुद चूज़ करना है, पेरेंट होने की हैसियत से और मुअल्लिम होने की हैसियत से, कि हमने बच्चों को किस चीज़ से करीब करना है और किस से दूर करना है। कैसे? तो इसी की अब जो लास्ट क्वेश्चन है, टाइम भी हमारे पास शॉर्ट है लेकिन ये लास्ट क्वेश्चन भी बड़ा इंपॉर्टेंट है। वो ये कि आज जो के जो दौर में बच्चे हैं हमारे, वो एक तो उजरत पसंदी का बड़ा शिकार है कि हर काम को जल्दी जल्दी करें ताकि टाइम बचे और कुछ और कर सकें। और दूसरा सोहल पसंदी की तरफ आ जाते हैं कि हम या तो काम कम करें या बिल्कुल ना करें। तो इसको कुरान पाक में किस तरह से हम देखते हैं कि कैसे वालिदैन बच्चों को मेहनत की तरफ लेकर जा सकते हैं या कोशिश की तरफ लेकर जा सकते हैं, जिससे उनके अंदर कोई अपना तखय्युल पैदा हो सके। तो क्या रहनुमाई आप बताएंगे कुरान पाक की रोशनी में इस आखिरी सवाल के हवाले से आप? जज़ाकल्लाह जी, बहुत शुक्रिया। इसमें आप ये देखिए कि पहली बात, एक तो मैं ये चाहूंगा कि आप एक ये आयत निकाल लीजिए जिस पर हम बात करेंगे, सूरह सफ़ात आयत नंबर 102। इस पर हम पहले भी बहुत दफा बात कर चुके हैं, लेकिन इसके अंदर ना औलाद के लिए बड़ी बड़ी कमाल जो है वो एक बात है जिस पर हम गुफ्तगू करेंगे कि आजकल एक तो हमें इस सोच को समझना है, इस चीज को जानना है कि बच्चों की साइकोलॉजी जो है वो क्या है, एक बच्चे की साइकोलॉजी जो है वो क्या है। ये जहन में रखिए कि आपका बच्चा जितनी छोटी उम्र में होगा उसके पास मेमोरी डाइवर्जन के लिए उतना ही कम वक्त है। मिसाल के तौर पे मैंने देखा कि मेरा बच्चा जो है वो एक बिजली के स्विच में हाथ देने वाला है। तो जब मैं उसे ये कहूंगा तुम नहीं करो, तो वो नेचुरली उसके ऊपर रिएक्ट करेगा और वो करेगा। तुम नहीं करो, नहीं करो, वो रिएक्ट करेगा उसके ऊपर, वो वही काम करेगा। वो अक्सर हमारे घरों में होता है। तो बेहतरीन तरीका उसका ये होता है कि आप अपने बच्चे को, अब वो स्विच की तरफ जा रहा है तो आप उसे मिसाल के तौर पे किसी खिलौने की तरफ मुतवज्जा करें। आप उसे कहते हैं ये देखो जरा, ये कितनी अच्छी चीज है। अब वो स्विच की तरफ जो उसकी डाइवर्जन थी ना माइंड की, वो जो उसका जाना था, अब वो आपने डाइवर्ट किया उस दूसरी शय की तरफ, और वो दोबारा उसकी तरफ वो आएगा। तो पता ये चला कि एक सोच को खत्म करने के लिए आप उस सोच के ऊपर जितना मर्जी आप जोर लगाते रहें कि ये नहीं करना, ये नहीं करना, ये नहीं करना, लेकिन उसके मुकाबले में आप अगर एक बेहतर सोच उसके सामने, एक बेहतर शय ले आते हैं, तो बच्चा फौरन डाइवर्ट हो जाता है। पहली बात एक ये कि हमने अपने बच्चों की सोच तब्दील करने के लिए उन्हें उनकी मौजूदा शय से बेहतर शय उनके सामने रखनी, एक जिसमें उनको कोई इस्तिफादा नजर आए, उसमें कोई फायदा दिखाई। दूसरी बात ये है कि अ, हमारे बच्चों में इस चीज का बड़ा फुकदान कि उजलत पसंद हैं बहुत ज्यादा, कि वो उन्हें हर चीज का फौरन रिजल्ट चाहिए, हर चीज का फौरन रिजल्ट चाहिए। अच्छा, कहीं हद तक तो ये बात ठीक है, दुरुस्त दिखाई देती है कि फायदा होना चाहिए उन्हें, उजरत पसंदी ही काम आएगी आगे, बिल्कुल सुस्ती भी बिल्कुल ठीक नहीं होती। लेकिन पहले हम अर्ज कर चुके हैं कि कुरान करीम में एक आयत आती है, शुरू में आगाज में उसने कह दिया है, अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताबु ला रैब फी, ला रैब फी। अब जब ला रैब फी में हम आएंगे तो हम देखेंगे कि आमतौर पे कभी इसमें कोई शक नहीं है। तो पता चला कि शक की बात करके कुरान करीम ने ये बताया है पहले ही आयत के अंदर कि शक वहां पैदा होता है जहां पर अमल नताइज पैदा नहीं करते। तो हमारे बच्चे शकूक व शुबहात का और हमारी बात ना मानने का शिकार इसलिए होते हैं कि
ہمارے اعمال، ہماری چیزیں نتائج پیدا نہیں کر رہی ہیں، تو کوشش کیجئے کہ اپنے بچے کو کوئی نصیحت یا کوئی چیز اس کے سامنے رکھنے کے لیے آپ کے پاس بہترین نتائج ہوں، کہ آپ ہر مثال کے طور پہ میں ایک لیکچر ڈلیور کر رہا ہوں بچوں کے ساتھ، تو مجھے ہر 3 منٹ کے بعد ایک ایکسائٹنگ چیز، کوئی بھی دلچسپ چیز ان کے سامنے پیش کرنی ہے جس سے ان کی توجہ نہ ٹوٹے، جن سے ہر 3 منٹ کے بعد، ہر 4 منٹ کے بعد، ہر 2 منٹ کے بعد میں ایک ایسی گفتگو کرتا ہوں کہ جس سے ان بچوں کی جو دلچسپی ہے وہ بڑھتی چلی جا رہی ہے، ان کے اندر وہ تمام تر چیزیں پیدا ہو رہی ہیں۔ تو ایک تو یہ کہ ہمیں کسی چیز کو اس کے اوپر یہ کھڑے ہو کے یہ کہنا کہ یہ نہیں کرو، یہ نہیں کرو، یہ نہیں کرو، اس طرف جانے کے بجائے اگر ہم بچوں کو وہ جو موجودہ کنڈیشن ہے اس سے بہتر ایک کنڈیشن بنا کر جس میں ان کا فائدہ ہو، انہیں ہم ڈائیورٹ کریں، یہ ہمارے لیے فائدہ مند ہوگا۔ اچھا جی، اب سورہ صافات کی طرف آئیے، اس میں ہمیں جو پیغام ملتا ہے بہت بڑا کمال۔ میں اس سے پہلے بہت سے پروگرامز میں یہ بات کہہ چکا ہوں کہ میری یہ بہت بڑی خواہش ہے کہ پاکستان کی تمام تر یونیورسٹیز، اسکولز، کالجز اور مدارس میں اس آیت کو خاص طور پر یہ جو ورڈز ہیں اس میں، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، فانظر ماذا ترى، یہ 3 الفاظ ہیں، میں یہ کہتا ہوں کہ یہ سونے کے حروف سے لکھ کر نہ جی، یہ بڑے بڑے گیٹس پر یونیورسٹیز کے، کالجز کے، مدارس کے، اسکولز کے، اکیڈمیز کے باہر یہ لکھ کر لگا دیا جائے۔ اس کے اندر راز کیا ہے یہ دیکھیے گا۔ اب بات ہو رہی ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام اور ان کے بیٹے کی۔ اب قرآن کریم بتا رہا ہے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، سورہ صفات آیت نمبر 102، فلما بلغ معه السعی، اور جب اب وہ بچے کی بات ہو رہی ہے کہ وہ جب اب سعی میں، اب یہاں پر یہ دیکھیے گا کہ سعی کہتے ہیں دوڑ دھوپ عام طور پر، لیکن قرآن کریم میں مشی اور سعی میں ہے دونوں کے اندر پیش قدمی، لیکن ان دونوں میں کیا فرق ہے؟ دیکھیے، مشی کہتے ہیں وہ چلنا کہ جس میں لازمی نہیں کہ آپ کی کوئی منزل ہو، مشی کہتے ہیں وہ چلنا جس میں لازمی نہیں کہ آپ کی کوئی منزل ہو، لیکن سعی کے اندر آپ ٹارگیٹڈ ہوتے ہیں، آپ کے پاس منزل مقصود ہوتی ہے، آپ بالکل ایک کریکٹلی کسی ایک جگہ پر ایک چیز پرفارم کر رہے ہوتے ہیں، اس میں منزل ہوتی ہے۔ مشی کے اندر منزل نہیں، مشی کے اندر چلنا ہوتا ہے، اسے بعد میں آپ اپنی مشی کو صحیح کے اندر کنورٹ کر سکتے ہیں، لیکن مشی خود اکیلی مشی جو ہے بغیر کسی مقصد کے، وہ پھر صرف محض پیش قدمی ہے، اس کے اندر کوئی منزل نہیں ہوتی۔ اب ابراہیم علیہ السلام، آپ یہ دیکھ لیجیے یہ آیت ایک ایک لفظ اس کا کتنا کمال ہے، کہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، فلما بلغ معه السعی، اور جب ان کا بیٹا جو ہے وہ اس سعی کے اندر، اس ٹارگیٹڈ چلنے کے اندر، دوڑ دھوپ کے اندر، اس پروگرام کے اندر، سعی کے اندر بالغ ہوا ان کے ساتھ، مطلب اب یہاں پر بلوغت وہ جسمانی بلوغت نہیں ہے بلکہ وہ شعوری بلوغت ہے، سعی کی بات آ رہی ہے یہاں پر، تو وہ شعوری طور پر اب ان کا بیٹا جو ہے حضرت اسماعیل علیہ السلام وہ بالغ ہو چکے ہیں، تو اب قرآن کریم بات کر رہا ہے، فلما بلغ معه السعی قال، اب ابراہیم علیہ السلام فرمایا یا بنی، اب بنیا کا لفظ آ گیا، ابن ہم پہلے بات کر چکے ہیں، آئیڈیولوجیکل کنورسیشن اور ریلیشن جہاں پر بھی آئے گا وہاں پر ابن کا لفظ آئے گا۔ اب وہ فرما رہے ہیں یا بنی، اے میرے بیٹے، انی ارا، میں دیکھ رہا ہوں، فی المنامی، اپنی نیند میں، انی اذبحک، میں آپ کو ذبح کر رہا ہوں، فانظر ماذا ترى، اب دیکھو تمہیں تمہارا نظریہ کیا دکھاتا ہے۔ اب یہ جو الفاظ ہیں نا جی، کہ اگر ہمیں یہ سمجھ آ جائے کہ کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ ہم نے اپنے بچوں کو نظر تو دے دی ہے لیکن ان کا نظریہ چھین لیا ہے، ایسا تو نہیں ہے کہ ہم نے کوئی خاص اینک پہنا دی ہے اپنے بچے کو کہ وہ خاص رنگ دیکھتا ہے، وہ خاص لوگوں سے ملتا ہے، وہ خاص گروہ کے اندر بیٹھتا ہے، وہ خاص لوگوں کے ساتھ معاملات کرتا ہے، کہیں ایسی کوئی اینک تو نہیں پہنا دی۔ اب ابراہیم علیہ السلام کی دیکھیے، دنیا کے اندر شاید ہی اتنی بڑی آزادی کا کوئی پیغام ہوگا کہ جو نسلوں کے اندر سفر کرتا ہو، ابراہیم علیہ السلام نے اپنے بیٹے سے یہ کہا ہے، فانظر ماذا ترى، اس سے بڑی آزادی کوئی دے سکتا ہے اپنی اولاد، کہ دیکھو تمہارا نظریہ تمہیں کیا دکھاتا ہے۔ ایسا نہیں کہا کہ میں بھی اللہ کا رسول ہوں،
जो मैं तुम्हें कहूंगा तुम्हें वो करना होगा, ऐसा नहीं। आजादी को तस्लीम करते हुए उन्होंने फरमाया है कि फंजुर मादा तरा, देखो तुम्हें तुम्हारा नजरिया क्या दिखाता है। इससे ज्यादा खूबसूरत आजादी और शऊरी आजादी और यकीन क्यों है कि वो सही आप पीछे देख लीजिए कि कितनी मेहनत हुई है। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम को इस मकाम पर लाने के लिए कितनी मेहनत की है, और वो आगे उनका जवाब बता रहा है कि तरबियत में कितनी मेहनत हुई, इस शऊरी बलूगत के अंदर कितनी मेहनत हुई है। आप देखिए, अदबहु का फंजुर मादा तरा, देखो कि अब तुम्हें तुम्हारा नजरिया, तुम्हारी नजर, नजर का लफ्ज आप देख रहे हैं कि नजर ये लफ्ज है, इसी मादे पर आपको नजरिया मिलेगा किसी इंसान की। अब कई लोग हैं कि जो अंधे हैं, देख नहीं सकते, उसके पास नजर नहीं है लेकिन उसके पास नजरिया जरूर हो। आपको दुनिया में कई ऐसे लोग मिलेंगे जो आंखों की बिनाई से तो वो फारिग हैं, लेकिन उनके पास नजरियात इतने कमाल हैं, तो ऐसे लोगों को हम अंधा नहीं कह सकते। अब ये फरमा रहे हैं कि फंद और मादा तरा, आप देखिए, आप अब फंद और में नजर में आपको एक नजरिया दिखाई देगा। क्या नजरिया है जी? इस पर हम पहले बात कर चुके हैं, आगे कभी हम इंशाल्लाह बात करेंगे जब ये टॉपिक आएगा बकरा ईद पर या कुछ इस तरह कि जिसमें ये जो पूरा वाकया है, जो डिस्कशन है हज़रत इब्राहीम और इस्माइल अलैहिस्सलाम की। तो फंजुर मादा तरा, देखो तुम्हारा नजरिया तुम्हें क्या दिखाता है। क़ाला, अब देखिए जी नजरिया आ गया है। क़ाला या अबती, अब मैंने फरमाया, पहले अर्ज कर चुका हूं कि अब का लफ्ज जहां पर आएगा वहां पर कन्वर्सेशन जो है वो आइडियोलॉजिकल स्टार्ट हो जाएगी, वो रिलेशन हो या कन्वर्सेशन। या अबती फ़अल मा तुअमर, आप वो कर गुजरिए जो आपको अम्र किया गया है। कमाल ये है कि ये नहीं कहा जा रहा कि आप वो कीजिए जो आपने देखा है, आप वो, ये नहीं कहा जा रहा कि आप वो कीजिए जो आपने देखा है। आगे से जवाब ये आ रहा है कि ए मेरे, अब मेरे आइडियोलॉजिकल फादर, इफ़अल, अब का मतलब ये बता रहा है कि हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और हजरत इस्माइल और हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम दोनों बाप बेटे के अंदर एक बहुत जबरदस्त आइडियोलॉजिकल बाउंडिंग है, बहुत जबरदस्त। तरबियत का ये हाल है कि वो इब्न कह फरमा रहे हैं और वो आगे से या अबती कह रहे हैं, वालिदी नहीं सिर्फ, या अबती। अच्छा, या अबती फ़अल मा तुअमर, आपको जो अमर किया गया है वो कर दीजिए। सतजिदूनी, आप मुझे पाएंगे, इंशाअल्लाह, इंशाअल्लाह, अल्लाह के हुक्म से, मतलब अल्लाह की चाहत से, मिन साबिरीन, सब्र करने वाले। बात अगर ज़बा की हो रही है, एक इंसान को अगर सब्र ज़बा कर दिया जाए तो सब्र तो एक जिंदा इंसान के साथ मकसूद होता है ना जी, एक मुर्दा तो सब्र नहीं कर सकता। तो अब ये बेटा जो है ये जान चुके हैं कि अब हुक्म क्या आया है और अब हम करने क्या जा रहे हैं। ये याद रखिए कि यहां से कुछ लोग मकसूद ये लेते हैं कि उन्हें कोई वो मौत की वजह से और फिर मर जाने की ये बात और ये सारी ज़बा करने की ये बात, ये याद रखें। मुख्तसरन मैं ये बात बता देता हूं, एक जिंदा खालिक को, एक जिंदा खालिक को मखलूक तोहफे में जिंदगी देती है, मौत नहीं देती। इसी तरीके से एक जिंदा खालिक अपनी मखलूक को तोहफे में जिंदगी देता है, मौत नहीं देता। ये बात जहन में रखिए। इस मौजू पर फिर कभी हम बात करेंगे, लेकिन आज ये जो हम इस तरबियत की बात कर रहे हैं, फरमा रहे हैं सतजीदूनी इंशाअल्लाह मिनस साबिरीन, आप पाएंगे मुझे इंशाअल्लाह सब्र करने वाले। तो पता चला कि जो सबसे बेहतरीन चीज जिसमें वो कामयाब हुए हैं हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपने बच्चे की तरबियत में, कि उन्होंने अपने बच्चे को साबिर बना दिया है, वो सब्र करने वालों में से। अब मैं अर्ज कर चुका हूं कि जब तक हमें ये मालूम नहीं होगा कि सब्र किसे कहते हैं, सब्र कहते हैं वो साबित कदमी, वो क़याम कि जिसमें आप अपनी सलाहियतों पर खड़े हो जाएं, अपने अपनी शुजात पर, अपनी हिम्मत पर, अपने हौसले पर, अल्लाह ताला पर ईमान उसको लेकर, अल्लाह की किताब पर ईमान को लेकर, जिस चीज को लेकर आप खड़े हो गए हैं, तो साबरीन जो है, इन अल्लाह मअस साबरीन, मैं अर्ज कर चुका हूं पहले, एक मैं मिसाल दे चुका था, आज भी दे देता हूं
कि एक मोमबत्ती ले लीजिए और उसको नीचे से गोल कर दें, अब उसे आग लगाएं और उसको खड़ा करने की कोशिश करें तो वो कभी दाएं गिरेगी कभी बाएं गिरेगी। लेकिन सियाने लोग ये करते हैं कि उसी मोमबत्ती को जब उल्टा करते हैं ना जी, तो मेज पर जब उसका मोम टपकता है और उसी मोम के ऊपर उस मोमबत्ती को खड़ा कर दिया जाता है। तो मालूम हुआ कि जिस तरह वो मोमबत्ती जो है वो अपने ही टपकाए हुए मोम पर साबित कदम हो गई है, इसी तरीके से एक इंसान, अल्लाह जो है वो साबरीन को वो हिम्मत और हौसला अता फरमाता है कि वो अपनी सलाहितों पर बर वक्त अपनी सलाहितों को बरूए कार लाते हुए साबित कदम हो जाते हैं। पेश कदमी उसके बाद का अमर होता है। तो ये होते हैं जी साबरीन, इन अल्लाह मअस साबरीन। तो ये सब्र जो है, ये हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम के अंदर जो है वो इंजेक्ट किया है, उनको दिया है। और वो फरमा रहे हैं कि आप बेशक मुझे जो है वो सब्र करने वाले से पाएंगे। तो पहले तो अपने बच्चे को ये बता दीजिए कि देखिए सब्र का मतलब ये नहीं होता कि आप हाथ पर हाथ रख कर बैठ जाएं। रिजल्ट्स अगर कम आ गए हैं, नंबर कम आ गए हैं, किसी चीज में पीछे रह गए हैं, उसका ये मतलब नहीं है कि आप एक नाकाम इंसान हैं, बल्कि नहीं, आपके अंदर सलाहियत है। अल्लाह ताला आपको ड्राइव कर रहा है उस तरफ कि जिसमें आपके लिए बेहतरी है। तो आप यकीन रखिए, स्वयं विद द ड्रीम स्ट्रीम्स, कि आप जाएं, उन उन लहरों के साथ बहें जहां पर आपको लेके जाना पड़, अल्लाह ताला जहां पर आपको लेके जा रहा है, ये यकीनन आपके लिए बहुत बेहतर है। वो आप देखिए कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की वालदा ने जब अपने बच्चे को पानी के हवाले किया है, तो वो स्ट्रीम्स के साथ वो अल्लाह के हवाले ही था ना जी। अल्लाह की जात उनको लेके गई है, अल्लाह का निजाम लेकर गया है उनको। अब यहाँ पर जब तक हमें ये यकीन नहीं होगा कि जिस एग्जाम में मेरे नंबर कम आए हैं, या जिस चीज में मैं रह चुका हूँ, जहां मुझे नौकरी नहीं मिली, जहां मेरे साथ वो चीज नहीं हुई जो मैं मतलूबा मेरा हदफ था, तो इसका ये मतलब नहीं है कि आप एक नाकाम इंसान हैं। बल्कि इसका ये मतलब ये है कि यहाँ पर एक दरवाजा बंद होने के बाद हजारों दरवाजे आपके मुंतजर हैं, हजारों कोशिशें आपकी, आप वहां पर अपनी कोशिश जारी रखिए। और इस तरीके से इस आयत को भी मैंने अर्ज किया कि अब एक तो अपने बच्चों से हमने नजरियात नहीं छीनने, कभी भी कोशिश कीजिए कि अपने बच्चे उसकी उसके फैसले का एहतराम कीजिए, उसकी चॉइस का एहतराम कीजिए, उसके साथ साथ उससे सब्र करना सिखाएं। और सब्र ये नहीं है कि हाथ पर हाथ रखकर नाकामी को तस्लीम कर लिया जाए, बल्कि अब सब्र वो है कि ज्यादा से ज्यादा हाथ पांव मारे जाएं, कोशिश की जाए, और इंशाल्लाह वो काम बेहतरी की तरफ चला जाएगा। जजाकुमुल्लाह खैर। जी बहुत शुक्रिया ज़ुबैर भाई आपका। इंतहाई खूबसूरती से आयात की रोशनी में आज बहुत सारे पॉइंट्स क्लियर किए हैं, जिसमें बच्चों की परवरिश के हवाले से, उनकी नज़रियाती तरबियत के हवाले से, और जदीद टेक्नोलॉजी के साथ किस तरह से पेरेंट्स अपने बच्चों को इस माशरे के अंदर खैर पैदा करने वाले बना सकते हैं। और सबसे आखिर पे जिस तरह इब्राहीम अलैहिस्सलाम और इस्माइल अलैहिस्सलाम की मिसाल आपने पेश की, और बच्चों को नज़रिया देखना अपना सिखाया जा रहा है कि बच्चे खुद फैसला करें कि उनके वालिदैन की जो ख्वाहिश है वो किस हद तक दुरुस्त है, और उसके लिए वो अपनी कोशिश, अपना सब्र, अपनी काविश परसिस्टेंटली पेश करें। तो बहुत अहम लेसन हैं इस सारे सेशन के अंदर। आप सबका अच्छा, बहुत बहुत शुक्रिया। ज़ुबैर भी आपका बहुत शुक्रिया। बहुत इंशाल्लाह शुक्रिया जी। जुमे को हमारा सेकंड सेशन होगा इस हफ्ते का, वो भी अबना के हवाले से है। तो उसमें मज़ीद जो है ज़ुबैर भाई हमें रहनुमाई फराहम करेंगे बच्चों की, और स्पेशली टीन एज के बाद की एज में जो बच्चे हैं उनके हवाले से। अच्छा, जी बहुत शुक्रिया जी आप सबका। थैंक यू जी। बहुत अल्लाह शुक्रिया जी। हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह।